अगर नेल्सन मंडेला जेल में रहते हुए एजुकेशन को अपना हथियार ना बनाते तो क्या वो दुनिया को कभी अपार्टहेड के खिलाफ इंस्पायर कर सकते? अगर अल्लामा इकबाल ने बुक्स और टीचर्स के बगैर सोचना ना सीखा होता तो क्या कभी शाहीन और खुदी जैसे कंसर्ट वजूद में आते? एजुकेशन सिर्फ क्लासरूम का नाम नहीं, यह इंसान की सोच बनाने का असल जरिया है। आज हम एजुकेशन की असल मकसद और उसकी अहमियत को समझने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लॉफ्टियस टॉक की लॉफ्टियस ऑडियंस को लॉफ्टियस वेलकम। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो पेरेंट्स, स्टूडेंट्स और टीचर्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट है। हाउ एजुकेशन इज शेपिंग अवर माइंडसेट। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हाईली रैंक्ड एंड हाईली एजुकेटेड। हमारी सोसाइटी में ज़्यादातर लोग एजुकेशन को सिर्फ एक टूल समझते हैं। नौकरी मिल जाए, पैसा बन जाए और डिग्री मिल जाए, जबकि एजुकेशन का असल मकसद होता है माइंडसेट बनाना। जब इंसान का माइंडसेट बनता है तो फिर इंसान की पूरी दुनिया बदल जाती है। आज हम समझेंगे कि एजुकेशन असल में होती क्या है, यह हमारे माइंड को कैसे शेप कर रही है, हमारी एजुकेशन सिस्टम में कौन कौन से चेंजेस ज़रूरी हैं और एक बेहतरीन एजुकेशन के लिए हम क्या क्या कर सकते हैं। एजुकेशन के बारे में हमारी सोसाइटी में एक मिसकंसेप्शन है कि डिग्री मिल गई तो एजुकेशन कंप्लीट हो गई। लेकिन सवाल ये है कि एजुकेशन सिर्फ एक पीस ऑफ पेपर है या फिर एक माइंडसेट जो ज़िंदगी बदलने में मदद करे। एजुकेशन असल में दो चीज़ों से मिलकर बनती है। नंबर वन इज़ नॉलेज एंड नंबर टू इज़ माइंडसेट। नॉलेज जो आपको फैक्ट्स और इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, और माइंडसेट जो आपको सोचना, समझना और फैसला करना सिखाता है। नॉलेज बगैर माइंडसेट के सिर्फ एक रट्टा है, और माइंडसेट बगैर नॉलेज के सिर्फ एक अंधी सोच। अब स्टीव जॉब की मिसाल ही ले लीजिए। वो एक कॉलेज ड्रॉप आउट थे, लेकिन क्यूरोसिटी की वजह से उन्होंने एक कैलीग्राफी क्लास अटेंड की, और उस क्लास ने उनके अंदर डिज़ाइन और एस्थेटिक की समझ पैदा की। एज अ रिजल्ट, एप्पल प्रोडक्ट्स, दुनिया का सबसे एलिगेंट और रेवोल्यूशनरी डिज़ाइन। मतलब एक तरह से डिग्री ऑप्शनल हो सकती है, लेकिन माइंडसेट कंपलसरी है। एजुकेशन को सिर्फ एक सर्टिफिकेट समझना उसकी इंसल्ट है। असल में एजुकेशन वो है जो आपकी सोच बदल दे, जो आपको समझने और क्रिएट करने वाला बनाए। डिग्री इज इम्पोर्टेंट, बट योर फर्स्ट प्रायोरिटी शुड बी योर माइंडसेट। क्योंकि अगर सिर्फ जॉब चाहिए तो डिग्री वो तो दिलवा देगी, लेकिन अगर ज़िंदगी को सच में बदलना चाहते हो तो उसके लिए एक वेल डेवलप्ड माइंडसेट का होना बहुत ज़रूरी है। अगली दफ़ा जब आप पढ़ाई का सोचें तो सिर्फ मार्क्स या ग्रेड्स के पीछे ना भागें, अपना माइंडसेट डेवलप करना सीखें। क्योंकि दुनिया को बदलने वाले लोग सिर्फ डिग्री होल्डर्स नहीं बल्कि माइंडसेट होल्डर्स होते हैं। अच्छी तालीम हमेशा क्यूरोसिटी यानी सवाल करने की आदत पैदा करती है। जब स्टूडेंट सवाल करते हैं तो वो दुनिया को एक्सप्लोर करते हैं, यानी नए आइडियाज़ और उनका सोल्यूशन निकलता है, जो कि ग्रोथ का असल तरीका है। लेकिन जब तालीम सिर्फ कन्फर्मिटी सिखाती है, यानी सिर्फ लिखा हुआ रटो और क्रिटिकल थिंकिंग बंद कर दो, तो स्टूडेंट अपनी क्रिएटिविटी और इंडिविजुअलिटी खो देता है। एल्बर्ट आइंस्टाइन का एक बड़ा फेमस डायलॉग है, एजुकेशन इज नॉट द लर्निंग ऑफ फैक्ट बट द ट्रेनिंग ऑफ माइंड टू थिंक। इसका मतलब है कि एजुकेशन का असल मकसद हमें सोचने की आदत डलवाना होता है। फैक्ट्स भूल भी जाओ तो चल जाता है, लेकिन अगर एक बार सोचने की आदत पैदा हो जाए तो पूरी जिंदगी सीखने और ग्रो करने का सिलसिला चलता रहता है। एजुकेशन का एक और गहरा पहलू है टीचर्स। टीचर्स असल में आर्किटेक्ट होते हैं जो अपने स्टूडेंट का माइंडसेट शेप करते हैं। हजरत अली का कॉल है, जिसने मुझे एक लफ्ज़ सिखाया वो मेरा उस्ताद है। ये कॉल अपने अंदर ही एक गहरी तासीर रखता है, क्योंकि बाज़ दफ़ा टीचर का एक जुमला, चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव, अपनी स्टूडेंट की पूरी ज़िंदगी का रुख बदलने की ताकत रखता है। मिसाल के तौर पे अब्दुल कलाम, जो कि इंडिया के मिसाइल मैन और प्रेसिडेंट बने। कलाम एक एवरेज स्टूडेंट थे, लेकिन एक दफ़ा उनसे एक टीचर ने कहा कि तुम साइंटिस्ट बन सकते हो, तुम में वो पोटेंशियल नज़र आता है। बस उस एक जुमले ने कलाम का माइंडसेट बदल दिया, और वो एक एवरेज स्टूडेंट से दुनिया के विजनल लीडर बन गए। तालीम सिर्फ जॉब और करियर का जरिया नहीं है, तालीम इंसान को डायरेक्शन, वैल्यूज़ और विजन प्रोवाइड करता है। जैसे कि अल्लामा इकबाल की शायरी कोई लफ्ज़ों का खेल नहीं थी, अल्लामा इकबाल की शायरी में एक विजन था। आपका एक मशहूर शेर है, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। ये शेर एक माइंडसेट है जो इंसान को सिखाता है कि अपनी सोच और अपने गोल्स को इतना मजबूत बनाओ, इतना बड़ा बनाओ कि आपकी तकदीर आपकी हिम्मत के आगे घुटने टेक दे। इस्लाम में भी वैल्यूज़ और विजन को एक बड़ी अहमियत हासिल है। कुरान पाक में एक यूनिवर्सल प्रिंसिपल आया है कि अल्लाह ताला किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वो अपनी हालत खुद बदलने का तहिया ना कर ले। यहाँ पर लफ्ज़ तहिया एक इरादा, एक सोच, एक माइंडसेट और एक विजन है। आज हमें गौर करने की ज़रूरत है कि हमारी तालीम हमें सिर्फ नौकरी तक ही लिमिटेड रखती है, या हमें एक अच्छा इंसान बनाने, वैल्यूज़ देने और एक विजन प्रोवाइड करने का भी काम करती है। अब हम अपने एजुकेशन सिस्टम में मौजूद कुछ बड़े प्रॉब्लम्स डिस्कस करते हैं। आज का एजुकेशन सिस्टम मार्क्स को सक्सेस और ग्रेड्स को इंटेलिजेंस का मेजर बताता है। जैसे कि ए ग्रेड इज इक्वल टू स्मार्ट, बी या सी ग्रेड इज इक्वल टू स्टूपिड।
اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ بچوں کی سیلف ورتھ مارکس کے ساتھ ٹائی ہو کے رہ جاتی ہے۔ ایز اے ریزلٹ اسٹوڈنٹ پڑھتے تو ہیں لیکن نالج کے لیے نہیں، صرف مارکس کے لیے۔ جب مارکس کو سکسیس کا اسٹینڈرڈ بنا دیا جاتا ہے تو دو چیزیں ہوتی ہیں۔ نمبر ون، کریٹیوٹی ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ بچے پھر رسک لینا بند کر دیتے ہیں، وہ صرف وہی چیزیں لکھتے ہیں جو کہ ایگزامر کو پسند آئے۔ اور نمبر ٹو، اوریجنلٹی ختم ہو جاتی ہے، اسٹوڈنٹ ایک مشین بن جاتے ہیں جو کہ نوٹس یاد کرتے ہیں اور ان کو پیپر میں اتارتے ہیں۔ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو مارکس سے میننگ کی طرف شفٹ کرنا ہوگا، کیونکہ ایجوکیشن کا اصل مقصد فیکٹس یاد کرنا نہیں، سمجھنا اور اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ ایجوکیشن سسٹم کا دوسرا سب سے بڑا پرابلم ہے فیئر آف فیلئر۔ ہمارے اسکول اینڈ کالج کے کلچر میں غلطی ایک کرائم بن چکا ہے۔ ایک غلط جاب از اکول ٹو پنشمنٹ، ایک فیل ایگزام از اکول ٹو شرمندگی۔ نتیجہ، اسٹوڈنٹ رسک لینا چھوڑ دیتے ہیں اور صرف سیف زون میں رہ کے کام کرتے ہیں، اور جب انسان رسک لینا چھوڑ دیتا ہے تو انوویشن مر جاتی ہے۔ تھامس ایڈیسن نے کہا تھا کہ I have not failed, I have just found 999 ways that won't work۔ سوچیے اگر ایڈیسن کو ہر غلطی پر ڈانٹا جاتا، ہر غلطی پر پنش کیا جاتا تو شاید بلب کبھی بھی نہ آتا، لیکن کیونکہ ان کو سپیس ملی اس لیے وہ دنیا کے سب سے بڑے انوینٹر میں سے ایک بن سکے۔ جب تک بچوں کو سیف انوائرمنٹ میں رہ کے غلطی کرنے کا موقع نہیں ملے گا، وہ کبھی بھی انوویٹرز نہیں بن سکتے۔ ایجوکیشن سسٹم کو یہ سکھانا ہوگا کہ فیلئر از اکول ٹو فیڈ بیک۔ غلطیوں پر بچوں کو شرمندہ نہیں بلکہ انکریج کرنا چاہیے کہ وہ دوبارہ ٹرائی کریں اور اپنی اپروچ کو امپروو کریں۔ صرف تبھی جا کے کریٹرز اور انوویٹرز پیدا ہو سکتے ہیں۔ ایجوکیشن سسٹم کا تیسرا سب سے بڑا ڈرا بیک ہے ون سائز فٹس آل اپروچ۔ ہر اسٹوڈنٹ یونیک ہوتا ہے، کسی کی اسٹرینتھ میتھ ہے تو کسی کی اسٹرینتھ آرٹس، کوئی اسپورٹس میں اچھا ہے تو کوئی کمیونیکیشن میں، لیکن ہمارا ایجوکیشن سسٹم سب کو ایک ہی اسکیل پہ جج کرتا ہے۔ یہ ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے کہ جیسے آپ ایک مچھلی سے درخت چڑھنے کی امید لگائے بیٹھے ہوں۔ آئنسٹائن نے کہا تھا کہ if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing it is stupid۔ یعنی جب ہم ہر اسٹوڈنٹ کو ایک ہی اسکیل پہ ناپتے ہیں تو بہت سارے بریلینٹ مائنڈ اپنے آپ کو کبھی پہچان ہی نہیں پاتے، وہ اپنا آپ کو کبھی ایکسپلور ہی نہیں کر پاتے، اور سوسائٹی ان کے اصلی ٹیلنٹ سے محروم ہو جاتی ہے۔ ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو پرسنلائز کرنا ہوگا، یعنی ہر اسٹوڈنٹ کو اس کی ایبیلٹی، اس کے انٹرسٹ اور اس کے پیشن کے حساب سے ڈیولپ کرنا ہوگا۔ میلکم ایکس نے کہا تھا، ایجوکیشن از دا پاسپورٹ ٹو دا فیوچر، فار ٹمارو belongs ٹو دوز who prepared for it today۔ اس کوٹ کا مطلب یہ ہے کہ تعلیم ایک پاسپورٹ ہے جو ہمیں بہتر مستقبل کی طرف لے کے جاتا ہے۔ جیسے پاسپورٹ کے بغیر ہم کسی ملک میں نہیں جا سکتے، ویسے ہی تعلیم کے بغیر ہم اپنے بہتر مستقبل کی طرف نہیں جا سکتے۔ اس کوٹ کا دوسرا حصہ یہ کہتا ہے کہ کل انہی لوگوں کا ہوتا ہے جو لوگ آج سے تیاری کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ آج محنت کرتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، اسکل سیکھتے ہیں، کل وہی لوگ آنے والے دنوں میں کامیاب ہوتے ہیں۔ آپ کی آج کی محنت ہی آپ کے کل کا فیصلہ کرتی ہے۔ تعلیم ہمیں صرف کتابی علم نہیں دیتی بلکہ ایک اچھا کریکٹر، ڈسپلن اور سوچے سمجھنے کی صلاحیت بھی دیتی ہے، جو کہ ایک بہترین کل کے لیے بے انتہا ضروری ہے۔ فن لینڈ کا ایجوکیشن سسٹم دنیا کا بہترین ایجوکیشن سسٹم کنسیڈر ہوتا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ وہاں ٹیچر کو صرف کریکولم فالو نہیں بنایا جاتا، بلکہ ان کو رسپیکٹ اور اٹانومی دی جاتی ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو کیسے پڑھانا چاہتے ہیں۔ ایز اے ریزلٹ ٹیچر اپنی پیشن اور اپنے کریٹیوٹی کو اپنے اسٹوڈنٹ میں ٹرانسفر کر دیتے ہیں۔ جب ایک ٹیچر کو رسپیکٹ اور امپاورمنٹ ملتی ہے تو وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو صرف ایگزام کے لیے پریپیئر نہیں کرتا، وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو لائف کے لیے پریپیئر کرتا ہے۔ ٹیچرز آر ناٹ اونلی دا امپلائیز، دے آر دا نیشن بلڈرز۔ ایجوکیشن سسٹم تبھی اسٹرانگ ہوگا جب ٹیچر کو اصل عزت اور انڈیپینڈنس ملے گی، کیونکہ جب ٹیچر کا مائنڈ سیٹ امپاورڈ ہوگا تبھی وہ اسٹوڈنٹ کا مائنڈ سیٹ امپاورڈ کر سکے گا۔ تعلیم اصل میں ایک سیڈ ہے، اگر صرف رٹا لگایا جائے تو یہ سیڈ ڈرائی ہو جاتا ہے، لیکن اگر سوچ، ویلیوز اور کیوروسٹی کے ساتھ پانی دیا جائے تو یہ ایسا درخت بنتا ہے جس کا فائدہ صرف ایک انسان کو نہیں بلکہ پوری سوسائٹی کو ہوتا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم تعلیم صرف نوکری کے لیے حاصل کر رہے ہیں یا اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے۔ اپنے رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے سوچ اور ایک نئے نظریے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔